इंडियन आर्मी चीफ ने ऑपरेशन सिंदूर के नताइज से मुताल्लिक सवाल के जवाब में कहा कि ऑपरेशन सिंदूर एक ट्रेलर था जो 88 घंटों में ख़त्म हुआ। हमारा तो ट्रेलर ही 88 घंटे का था। अब फिल्म शुरू होगी तो उसे सब देखेंगे। जबकि दूसरी तरफ दुबई एयर शो में भारतीय फाइटर तैयारे का ऑयल लीक हो गया, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुई। भारतीय फजाइया के एहलकार लीक ऑयल बैग्स में भरते रहे। अच्छा बात सुनो, ये 1000 साल की तारीख से भी वाकफ नहीं है। वो तो उसने कितनी बारी लीक हो चुके हो, पता नहीं कितों कितों लीक होना हाले बाकी। 1000 साल की तारीख गवाह है। वो मेरे हीरोज नहीं है। मैं तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिला रहा हूं। ये देखो, इनकी सोच और अप्रोच शैतानी भी नहीं है। शैतान थोड़ा ज़हीन बहुत है, इनपढ़ बहुत है। खुद कह रहा है कि वो तो ट्रेलर था। वो जेड़ी जिदा ट्रेलर पिट जाए वो फिल्म कदी चली है। ट्रेलर देख के लोग कहते धुर फिटे मूंह। डायरैक्टर दे भी ते प्रोड्यूसर दे भी ते एक्टर दे भी ते कहानी नवीस दे भी ते नगमा नवीस दे भी लानत, जिसका ट्रेलर फ्लॉप हो जाए। और दूसरी बात यह है, होश करो, अकल करो। तुम्हारी आबादी, तुम्हारे वसाइल, तुम्हारी पर कैपिटा इनकम बेहतर है, करोगे तो फिर हिसाब तो बराबर हो जाएगा। मैं कहता हूं चलो, मैं कोई दावा नहीं करता, को बड़क नहीं मारता, सादा बात की है। ट्रेलर पिट गया है, फिल्म पिट जाएगी। लेकिन मैं कहता हूं मुकम्मल तबाही। मुसलमान तो माशाल्लाह मुकदे नहीं, वो तो अरबों में है। दिला दे के कोई ठिकाना है। खुदा का खौफ करो यार, अकल करो। हमने सदियां बहुत मोहब्बत से गुजारी हैं, बहुत मोहब्बत से। किशोर साहब की बहनें, वो मेरी वालदा के साथ, वो शिमला में इनके घर पास पास है, तो फोन पे अभी कामनी कौशल मरहुमा, उनकी डेथ हुई। असली नाम कोई और था। वो मेरी फूफियों में से दो में से किसी एक की क्लास वालों थी कनेड में, पाकिस्तान बनने से पहले। एक दूसरे के त्यौहार मनाते थे। ये अंग्रेज की या कुछ और लोगों की साजिश थी। अदरवाइज मुसलमान हिंदू। धर्मेंद्र साहब का मैं इंटरव्यू सुन रहा था चंद दिन पहले, वो सेल फोन पे किसी ने, उन्होंने कहा संते बड़े होके पता लग गए। उस वक्त मैं 8वीं 9वीं में था, या पता नहीं पता नहीं क्या, आपको इस तरह की बात कर रहे थे कि जब पाकिस्तान बनाया तो मतलब वो बचपन के एंड पे थे। तो उन्होंने कहा मुझे उस वक्त पता लगा कि मुसलमान ने को हया करो अपनी 4 दिन की जिंदगी और ग्लोरी के लिए। ऐसे मत सोचो, रास्ते निकालो, मिलजुल के जीना सीखो। चलो, ट्रेलर वो पिट गया, बस कर हुण। चलो ठीक है। नेक्स्ट खबर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आइंदा बरस मानसून में किसी भी जानी और माली नुकसान से बचने के लिए अभी से तैयारी करने की हिदायत की है। मेरे शहबाज शरीफ की वो सारी तस्वीरें मेरी आंखों के सामने आ गई। ना पानी गोटे गोटे थे, वो फुल बूट पाके भाई साहब खड़े होकर परफॉर्मेंस दे रहे हैं मुझे। कब से एक ही बात रिपीट होते, गागेगी गागेगी। ये इस मुल्क का कौमी तराना अपनी जगह पे, कौमी राग अनाउंस करो। मेरी आवाज एक जमाने में बहुत अच्छी होती थी, वरना मैं तुम्हें गागेगी, मैं तुम्हें जरा सुनाऊं, तुम्हारी तबीयत खुश हो जाए। अब पता नहीं क्या सूरत हाल है। देखो बात सुनो, कैपेसिटी और कैपेबिलिटी ये रातों रात बिल्ड होने वाली चीजें नहीं हैं। बच्चा टार्जन का भी होगा, हरकलीस का भी होगा, रुस्तम का भी होगा, तो नॉर्मल होगा। अगर 9 महीने बाद डिलीवरी होगी, सतमा रह जाएगा, कमजोर रह जाएगा। अच्छा, लेकिन एक बात साथ, वो भी कर्ज है। मेरे एक दोस्त हैं यूनिवर्सिटी के ज़माने में, मैं इकोनॉमिक्स में था, वो थे बॉटनी में, कैप्टन खालिद शाहीन भट्ट, सेनेटर मैनेटर भी रहे हैं, शरीफ आदमी, स्वीट आदमी। उनसे मैंने रिसेंटली सुना, यकीन करो मुझे झटका लगा कि यही शहबाज शरीफ जबान के नीचे गोली रख के
کام کرتا ہے، ورکوہولک ہے. دیکھو مجھے جھٹکا لگا، کوئی نیگیٹو معنوں میں نہیں، ایک ویو سی میرے اندر آئی، ایک احترام اچھا مجھے خود پتا ہے، مجھے ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ والیٹ میں رکھو، میرے والیٹ میں اس وقت بھی ہیں کہ کسی وقت کو چلتے یہ وہ اگر مجھے یوں محسوس ہو. جب مجھے انجائنا ہوا تو انہوں نے کہا یہ گولی، مجھے نہیں پتا یہ گولی کس چیز کی ہے، لیکن وہ بھائی عقل کی بات کرو، سینگ از بلیونگ. جب کرے گا بات کرو، تیاریاں کرو، اگلا سال آئے گا چیخ چیخ کے سڑکیں بولیں گی، حالات بولیں گے یہ کسی نے کیا ہے. چھوڑو. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر مومنٹس اینڈ میموریز کے نام سے ہینڈل پر یہ سوال اٹھایا گیا کہ آپ کو نہیں لگتا پچھلے 10-15 سالوں سے نوجوان نسل کچھ زیادہ بدتمیز اور بد تہذیب ہو گئی ہے، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ آپ جواب دینا پسند کریں گے؟ میں بالکل پسند کروں گا بیٹا، یہ ضروری بات ہے، ہمارے بڑوں کو سمجھ لینا چاہیے. میں نے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کیا کہتے ہیں آپ لوگ، پتہ نہیں کیڑی زیت ہے، پتہ نہیں جین زی تو فلانا، یہ ایک گلوبل جنریشن ہے اب اور یہ فطری بات ہے. ابا گیری کے زمانے ختم ہو گئے. ابا گیری مجھے اس کی وجہ سے گھر چھوڑنا پڑا، ایک انتہائی متمول گھر چھوڑا، ماڈل ٹاؤن اڈے پہ آ کے دہی بھلوں کی ریڑھی لگائی. کیوں؟ مائی فادر واز اے ہائیلی ایجوکیٹڈ مین. اس کو میں کہتا ہوں تصویر ایف سی کالج کی کتنے سال پہلے کی ہے، 78 سال پاکستان کو بنے ہو گئے، وہ کو 88 سال پرانی تصویر ہوگی ایف سی کالج کی سیکنڈ ایئر کی. لیکن اباگی بھی تھی. He wanted me to appear for the civil service. میں سی ایس پی افسر بنا، میں اگر نہیں پبلک سرونٹ ہوتا ہے، میں زیادہ سرونٹ نہیں ہونا، میں کوئی ایسا کام کروں گا جو ایسے ہوتا ہے جیسے ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، آپ کا ٹھیکیدار ہو، آپ کا ملازم نہیں ہوتا. خیر تفصیل لمبی ہو جائے گی، اس کو چھوڑو. 14 سال میرا وہ شعر ہے نا، میں وہ بچہ جو جزیرے میں اکیلا رہ گیا، خود ہی اپنا باپ خود ہی اپنی ماں بننا پڑا. اور میں کسی ان پڑھ پہ وہ گل نہیں کر رہا، ایک رویہ تھا ابا گیری. میرے بچوں نے کہا میس کمیونیکیشن پڑھی، میں نے کہا شراب مجھے دیکھ کے مت کرو، اپنے دل کی سنو، اور جو تمہارا دل چاہے وہ کرو اور اس میں جان مارو تاکہ تم کہیں پہنچو. کام کوئی اچھا برا یہ نہیں ہوتا، میں جرائم کی بات نہیں کر رہا. تو میں نے کہا بیٹا کرو. انہوں نے کہا نہیں ہماری مرضی ہے. میں نے کہا اگر یہی مرضی ہے تو پھر بھی کرو، میری طرف دیکھ کے نہیں کرنا. سول سروس وغیرہ میں نے نہیں. میرے سارے دوست سیکرٹریز بنے، یہ وہ وغیرہ کتنے گئے. پیار محبت آج بھی ہیں، وہ پتہ نہیں یار 60 سال آپ کا پیک ہوتا ہے تو فارغ ہو کے گھر جو بیٹھے ہیں مینوں بیکاز آئی ایم ان لو ود مائی پروفیشن. تو یہ ابا گیری والا جو ہے نا، یہ اب آپ کہو کہ وہ ڈپٹی نذیر احمد تو یہ فدوی حضور آداب تسلیمات ابا حضور ختم. بدتمیزی کے درمیان اور بلوغت کے درمیان ایک فرق ہوتا ہے. My sons and my daughter, they are absolutely free to talk and differ with me. ایک بات سمجھائی ہوئی ہے کہ بیٹا جو پرویل کرے گی، جو بات جس میں وزن زیادہ ہوگا اس پہ کمینگی نہیں، چھچور پن ہلکا پن نہیں. کیا آپ نے بحث جیتنی ہے؟ نہیں. اگر میرا آرگیومنٹ بہتر ہے سن لو، نہیں پہنچ کرو، ختم ہو گئی.